अस्सलाम वालेकुम। बहुत से लोग समझते हैं कि स्टार्च वाली सब्जियां डायबिटीज वालों के लिए अच्छी नहीं होती। ये बात कुछ हद तक सही भी है, लेकिन हर सब्जी बुरी नहीं होती। कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जो कम कार्बोहाइड्रेट्स वाली और न्यूट्रिएंट से भरपूर होती हैं, जो खून में शुगर कंट्रोल करने में मदद करती हैं। सिर्फ ये समझना जरूरी है कि कौन सी सब्जी आपके लिए बेहतर है, क्योंकि सब सब्जियां एक जैसी नहीं होती। अब चलिए बात करते हैं कुछ ऐसी सब्जियों की जो शुगर के मरीजों के लिए बहुत ही मुफीद होती हैं। नंबर 1, कुकम्बर। सबसे पहले नंबर पे खीरा, जो देखने में आम लगता है, लेकिन ये डायबिटीज वालों के लिए बहुत ही मुफीद सब्जी है। इसमें तकरीबन 96% पानी होता है, जिससे जिस्म में पानी पूरा होता रहता है। जब ब्लड शुगर हाई होता है तो डिहाइड्रेशन का खतरा बढ़ जाता है, जिसमें खीरा मदद करता है। इसमें कुछ ऐसे कुदरती कंपाउंड्स होते हैं, जैसे क्यूकारबिटासिन, और जो कार्बोहाइड्रेट के हजम होने को स्लो कर देते हैं और इंसुलिन को बेहतर बनाते हैं। खीरा एक नेचुरल डायरेटिक भी है, मतलब ये कि जिस्म से ज्यादा शुगर को यूरिन के जरिए निकालने में मदद करता है। एक रिसर्च जर्नल ऑफ प्लांट फूड्स एंड ह्यूमन न्यूट्रिशन के खीरा डायबिटिक रेट्स में ब्लड शुगर को कम करता है, जिसका मतलब इंसानों के लिए भी ये मुफीद हो सकता है। आप खीरा वैसे खाएं, सलाद में डालें, दोनों तरीके से ये कम कैलोरीज और कम कार्बोहाइड्रेट्स वाली सब्जी आपके ब्लड शुगर को स्टेबल रखने में मदद करती है। नंबर 2, कैबेज। दूसरे नंबर पे बंद गोभी है। बंद गोभी खास तौर पर पर्पल रंग वाली डायबिटीज वाले लोगों के लिए बहुत मुफीद है। इसमें फाइबर्स और एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं। बंद गोभी में मौजूद एंथोसायनिन न सिर्फ इसे खूबसूरत रंग देता है, बल्कि इंसुलिन रेजिस्टेंस और दिल की बीमारियों से बचाव में भी मदद करता है। साइनस जिसमें सोजन और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं, और ये दोनों चीज़ें अगर बढ़ जाएँ तो डायबिटीज़ की कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा हो सकती हैं। बंद गोभी में विटामिन ए और विटामिन सी होते हैं, जो खून को बेहतर फ्लो करने और मुदाफ़ियती निज़ाम को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। रिसर्च के मुताबिक एंथोसायनिन से भरपूर खुराक इंसुलिन की हसासियत को बेहतर कर देती है, फास्टिंग ब्लड शुगर कम करती है और बुरे कोलेस्ट्रॉल यानी एलडीएल को कम करने में मदद करती है। बंद गोभी वजन और ब्लड शुगर दोनों को कंट्रोल करने में भी मदद करती है। नंबर 3, कॉलीफ्लावर। जी हाँ, तीसरे नंबर पे फूल गोभी है, जिसमें फाइबर्स बहुत ज्यादा होता है, जो हाजमे को बेहतर बनाता है और ग्लूकोज के जज्ब होने के प्रोसेस को स्लो करता है, जिससे ब्लड शुगर स्टेबल रहती है। फूल गोभी की खास बात ये है कि इसमें कोलिन नाम का एक जबरदस्त न्यूट्रिएंट होता है, जो इंसुलिन को बेहतर बनाने और जिगर की सेहत के लिए बहुत मुफीद है। कोलिन फैट में मेटाबॉलिज्म को बेहतर करता है, जो खासकर उन लोगों के लिए मुफीद है जो डायबिटीज के साथ वजन को कंट्रोल करना चाहते हैं, जो जिगर साफ करने और जिस्म में सोजन कम करने में मदद करते हैं। अगर आप हाई कार्ब चीजें जैसे कि आलू की बजाय फूल गोभी इस्तेमाल करें, तो खाने के बाद ब्लड शुगर स्पाइक्स को काफी हद तक कम किया जा सकता है। नंबर 4, टमाटर। एक लो ग्लाइसीमिक फूड है, मतलब इसके खाने से ब्लड शुगर तेजी से नहीं बढ़ता। टमाटर विटामिन सी और लाइकोपीन से भरपूर होता है, दोनों मिलकर मुदाफियती निज़ाम को मजबूत बनाते हैं और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं। लाइकोपीन जो टमाटर को लाल रंग देता है, रिसर्च के मुताबिक ग्लूकोज में मेटाबॉलिज्म बेहतर करता है और हाई ब्लड शुगर से होने वाले नुकसान से खुलियों को बचाता है। ये कुदरती एंटी इंफ्लेमेटरी खाना है, जो कम कार्ब्स और ज्यादा न्यूट्रिएंट्स की वजह से कारआमद है। टमाटर को आप सालन, सैलड, जूस या किसी भी शक्ल में आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 5, गाजर। जी हाँ, पांचवें नंबर पे गाजर है, जो अक्सर मीठा होने की वजह से डायबिटीज वालों के लिए ठीक नहीं समझी जाती, लेकिन असल में ये बहुत फायदेमंद सब्जी है। मीठा टेस्ट होने के बावजूद गाजर का ग्लाइसीमिक इंडेक्स कम होता है, जिससे ब्लड शुगर स्टेबल रहती है और तेजी से ऊपर नीचे होने वाली ब्लड शुगर स्पाइक्स नहीं होती। गाजर में फाइबर भी ज्यादा होता है, जो हाजमे को बेहतर बनाता है और ब्लड शुगर कंट्रोल करने में मदद करता है। गाजर में बीटा कैरोटीन होता है, जो विटामिन ए बनाता है और ये आंखों की सेहत के लिए बहुत जरूरी है। डायबिटीज वाले लोगों में डायबिटिक रेटिनोपैथी का खतरा होता है, जिसे देखने में मुश्किल होती है, तो गाजर इससे बचाती है। रिसर्च के मुताबिक जिन लोगों के जिस्म में बीटा कैरोटीन ज्यादा होता है, उनमें टाइप 2 डायबिटीज का खतरा कम होता है। नंबर 6, पालक। पालक एक कम कार्बोहाइड्रेट वाली ग़िज़ाइयत से भरपूर सब्जी है,
جو ڈائبٹیز والوں کے لیے بہت مفید ہے۔ پالک کا گلائسیمک انڈیکس 15 ہے، اس لیے یہ فائبرز بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس میں جو ہاضمے کو بہتر بناتا ہے اور شوگر جذب ہونے کی رفتار کو سلو کر دیتا ہے، جس سے بلڈ شوگر سٹیبل رہتی ہے۔ پالک میں میگنیشیم ہوتا ہے جو انسولین کو بہتر کرتا ہے۔ ریسرچ کے مطابق جن لوگوں میں میگنیشیم کم ہوتا ہے ان میں انسولین ریزسٹنس بڑھ جاتی ہے، جو ٹائپ 2 ڈائبٹیز والوں میں ہوتی ہے۔ اس لیے اگر آپ میگنیشیم سے بھرپور کھانے کھائیں تو اس بلڈ شوگر کو کنٹرول کرنے میں کافی حد تک مدد ملتی ہے۔ پالک میں پوٹاشیم بھی ہوتا ہے جو بلڈ شوگر کم کرتا ہے، جو ڈائبٹیز والوں میں ایک عام مسئلہ ہے۔ میں الفا نائپوئک ایسڈ بھی ہوتا ہے جو کہ ایک پاورفل اینٹی آکسیڈنٹ ہے، انسولین کی حساسیت کو بہتر کرتا ہے، ساتھ میں آکسیڈیٹیوز جیسے خلیوں کو بچاتا ہے۔ ALA یعنی الفا لائپو ایسڈ اعصابی خلیوں کو ریپیئر کرنے میں بھی مدد کرتا ہے، جس سے ڈائبیٹک نیوروپیتھی میں مدد ملتی ہے۔ پالک میں کلوروفلیک بھی ہوتا ہے جو کینسر اور دوسرے کرونک بیماریوں سے بچاتا ہے، کیونکہ یہ جسم کے اندر موجود خطرناک فری ریڈیکلز کو ختم کرتا ہے۔ کلوروفلیک قدرتی ڈیٹاکسیفائر ہے جو خلیوں کو صاف کرتا ہے اور جسم کو زہریلے مواد سے محفوظ رکھتا ہے، اس لیے پالک لازمی استعمال کریں۔ نمبر 7، برسلز سپراؤٹس۔ پالک کی طرح برسلز سپراؤٹس یعنی چھوٹی بند گوبھی بھی فائبر اور الفا لائپوک ایسڈ سے بھرپور ہوتی ہے۔ اس کا یہ انسولین حساسیت کو بہتر کرتا ہے اور ڈائبیٹک نیوروپیتھی سے بچاؤ میں بہت مدد کرتا ہے، جسے اعصابی کمزوری نہیں ہوتی۔ اس کے فائبرز کاربوہائیڈریٹس کے جذب ہونے کے پروسیس کو سلو کرتے ہیں، جس سے کھانے کے بعد بلڈ شوگر سپائکس نہیں ہوتی۔ ریسرچ نے یہ بھی ثابت کیا کہ برسلز سپراؤٹس کھانے سے بلڈ شوگر اور جگر کا کام دونوں بہتر ہو جاتے ہیں، جس سے ڈائبٹیز والوں کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ نمبر 8، بروکلی۔ بروکلی ایک بہت ہی زبردست سبزی ہے جو خاص طور پر ڈائبٹیز والوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اس میں سلفورافین نام کا ایک خاص کمپاؤنڈ ہوتا ہے جو بلڈ شوگر ریگولیٹ کرتا ہے، ساتھ میں انسولین کی حساسیت کو بڑھا دیتا ہے۔ سلفورافین جسم میں گلوکوز کو زیادہ بہتر طریقے سے استعمال ہونے میں مدد کرتا ہے اور پاورفل اینٹی آکسیڈنٹ ہونے کی وجہ سے آکسیڈیٹیو اسٹریس سے خلیوں کو بچاتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق بروکلی ایکسٹریکٹ سے ٹائپ 2 ڈائبٹیز والوں نے فاسٹنگ بلڈ شوگر تقریباً 10% تک کم ہو گیا۔ اس کا یہ فائدہ کچھ ادویات کے برابر دیکھا گیا ہے۔ بروکلی میں وٹامن سی بھی ہوتا ہے جو کہ ایک پاورفل اینٹی آکسیڈنٹ ہے اور جسم سے سوجن کو کم کرتا ہے، آکسیڈیٹیو اسٹریس کو کم کرتا ہے، مدافعتی نظام کو بہتر بناتا ہے اور ان خرابیوں سے بچاتا ہے جو ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اس کا فائبر ہاضمے کو بہتر کرتا ہے اور گلوکوز کے جذب ہونے کا پروسیس سلو کر دیتا ہے، جس سے کھانے کے بعد بلڈ شوگر کنٹرول میں رہتا ہے۔ اس کے علاوہ کریلا، ٹینڈا، توری، لوکی، میتھی کے پتے اور شملہ مرچ بھی ڈائبٹیز کے لیے بہت مفید سبزیاں ہیں۔ یہ سبزیاں فائبر سے بھرپور ہوتی ہیں جو شوگر کو آہستہ آہستہ ریلیز کرتی ہیں اور پینکریاس پر سٹریس کو کم کرتی ہیں۔ پینکریاس ہی وہ آرگن ہے جو انسولین بناتا ہے، اس لیے پالک اور اس جیسی لو گلائسیمک انڈیکس والی سبزیاں نہ صرف ڈائبٹیز والوں کے لیے بلکہ ہر اس شخص کے لیے بہترین ہیں جو اپنی صحت، دل اور بلڈ شوگر دونوں کا خیال رکھنا چاہتا ہے۔ یہ پورا عمل ہمارے جسم، خاص طور پر مائٹوکانڈریا کا جو ہمارے خلیوں کا انرجی بنانے والا حصہ ہوگا، جب ہم ایسی خوراک کھاتے ہیں جس کا گلائسیمک انڈیکس لو ہوتا ہے جیسے کہ پالک، تو جسم میں موجود نظام شوگر کو آہستہ آہستہ پروسیس کرتا ہے، جس سے پینکریاس پر زیادہ بوجھ نہیں بڑھتا اور خلیوں کے اندر انسولین ریسیپٹرز مضبوط رہتے ہیں، کمزوری نہیں ہوتی۔ ان سبزیوں کا خیال رکھیں جس میں سٹارچ بہت زیادہ ہوتا ہے، جیسے کہ مٹر، مکئی، آلو، اروی اور شکرکندی کا زیادہ مقدار میں استعمال کرنا۔ یہ سبزیاں صحت بخش ضرور ہیں، لیکن ان میں سٹارچ زیادہ ہوتا ہے جو بلڈ شوگر کو تیزی سے بڑھا سکتا ہے، اس لیے انہیں کم مقدار میں اور پروٹینز یا ہیلدی فیٹس کے ساتھ ساتھ لینا بہتر ہے تاکہ ان کا اثر بلڈ شوگر پر کم سے کم ہو۔ ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا اور چینل پہ آنے کا شکریہ۔ ایسی مزید کارآمد ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔